इनसाइट पाकिस्तान विद अमारा के साथ मैं हूं अमारा रब्बानी। वो अली सीना को किसी ने शिबली, बल्कि बहुत उस जमाने के बहुत बड़े स्कॉलर गुजरे हैं शिबली नुमानी, जो उनके भी स्कॉलर थे, वो अली सीना को कहते हैं कि मैं आज तुम्हें कोई बात ना बता दूं। बहुत खुशी के साथ वो अली सीना कहते हैं, उनका एहतराम करते हैं और कहते हैं कि ज़रूर। वो कहते हैं कि कोई भी चीज़ जो है, तुम्हें क्या लगता है कि लिखी जाए तो उसका असर कितना होता है, बोली जाए तो कितना होता है, जहन में लाई जाए तो कितना होता है, और अगर अमली तौर पे की जाए तो कितना होता है। वो कहते हैं कि मैं समझता हूं कि जो चीज़ हकीकत में नजर आती है उसी का असर होता है। बोली सीना इसको साइंटिफिक बुनियादों पे कहते हैं, और इस बुनियाद पे कहते हुए कहते हैं कि खुदा नजर नहीं आता, कहीं ना कहीं हमें सिर्फ समझाया जाता है या किताबों में लिखा जाता है या सुना जाता है। वो इसके बाद बहुत से सवालिया निशान अपने चेहरे पे लाते हैं। शिबली नुमानी उनका जवाब देने से पहले एकदम से वो अली सीना को भरे मजमे में ओ गधा बुलाते हैं। जब उनको इस तरह से बुलाया जाता है भरे मजमे में, तो वो अली सीना अपने ज़माने के उस वक्त खुद भी एक स्कॉलर थे, बहुत शदीद गुस्से से लाल पीले होते हैं, बुरा मान जाते हैं और उठने लगते हैं, जाने लगते हैं। उसी से पहले उनको शिबली नुमानी कहते हैं, क्या बात हुई? वो कहते हैं कि आपने मुझे गधा बुलाया है इतने भरे मजमे में। उन्होंने कहा, मैंने सिर्फ लफ्ज़ बोला है, इसकी हकीकत कहीं नज़र तो नहीं आ रही है, फिर तुम्हें इतना शदीद गुस्सा क्यों आया, इसका असर इतना शदीद क्यों हुआ? उसके बाद बू अली सीना खामोश हो जाते हैं। ये बहुत से ऐसे सवालों का जवाब है कि जो चीज़ बार बार कही जाए वो हकीकत में होती है, उसका असर होता है, और यही वो हकीकत, यही वो फिलॉसफी है जो उस वक्त शिबली नुमानी बू अली सीना को समझाना चाह रहे थे। आज हम भी शायद, बहुत सी चोरियां पकड़ी गई हैं, बहुत से चोर मौजूद भी हैं, लेकिन चोर चोर का इतना नारा है कि जो आधा चोर था आज वो पूरा चोर है, और ये पूरा जो पूरा लेबल है चोरी का, करप्शन का, वो स्टेट के ऊपर चिपक गया है। आज अगर पाकिस्तान को कोई भी जानता है तो टेररिज्म का धब्बा धोते धोते हमें दिहाइयाँ लग गई, अब करप्शन का धब्बा धोते हुए अगली बहुत सी दिहाइयाँ लग जाएंगी। लेकिन जिस चीज़ का इतना शोर था उसने पाकिस्तान को रियासत के तौर पर तो बदनाम कर दिया, लेकिन वो लोग जिनकी वजह से ये शोर मचा था, क्या उनको सज़ा मिली? जिनकी वजह से आज मईशत का पहिया जाम हो चुका है, क्या उनको करार वाकई सज़ा मिली? आज की गवर्नमेंट पे बहुत से सवालिया निशान ज़रूर हैं, लेकिन उन सवालिया निशान से पहले वो लोग जिनकी वजह से रियासत के ऊपर एक धब्बा लग गया है, जिनको चोर पुकारा जाता था उनसे कुछ हासिल नहीं हुआ, लेकिन रियासत बदनाम हो गई, मईशत का पहिया जाम हो गया, ये तमाम चीज़ें हो गई हैं, लेकिन वो लोग कहाँ पर हैं? उन लोगों से सवाल ज़रूर करना चाहते हैं, और आज की जो सूरत हाल है उस पर भी नज़र रखना चाहते हैं। और आज की सूरत हाल में दूसरी चीज़ मईशत के साथ साथ वो सियासत है जो अपोजिशन करने जा रही है इस पहिया जाम मईशत के ऊपर। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल हैं आरिफ चौधरी साहब, माहिर कानून हैं, सीनियर तजियाकार हैं, खुशामदीद सर, नासिर मूसा जई साहब हैं जी, एमएनए हैं तहरीक इंसाफ के, खुशामदीद राजा फैसल साहब, सीनियर सहाफी तजियाकार। खुशामदीद हमारे प्रोग्राम में। सर चौधरी साहब, आपसे आगाज कर लें। जी बिल्कुल सर, इसी से करते हैं ना कि जो हमारी जो मईशत है इसका पहिया जाम है, इसमें तो कोई शक नहीं, ठीक हो गया। अभी मुझे सिर्फ ये बता दीजिए, वो लोग जिनको चोर चोर कहा गया, थोड़े बहुत केसेस चल भी गए, कुछ जमानतें मिल गई, कुछ को नहीं मिली, मामला अभी ऐसा नहीं हुआ कि कुछ हमें मिला हो, रियासत को मिला हो कुछ, अच्छा उनकी वजह से ये पहिया जाम है, इस बात को आप तस्लीम करते हैं, ठीक है। अब उसके बाद अब नेक्स्ट स्टेप क्या करें, क्योंकि हमने रियासत पे तो करप्शन का धब्बा लगा दिया लेकिन लोगों से कुछ मिला नहीं है, एक स्टक एनवायरमेंट नहीं है जिसमें हम खड़े हुए? डॉक्टर साहब आप बहुत शुक्रिया, मैं आपसे इत्तेफाक बहुत ज़्यादा करता हूँ। सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि पाकिस्तान में जितना जिस सतह पे अब आ गए हैं, मुझे सबसे ज़्यादा बात इसमें ये यूँ लगती है कि जैसे इसे क्वागमायर अगर कहा जाए कि एक ऐसा दलदल है कि जिसके अंदर हम धंसते चले जा रहे हैं। अब सियासत जो है वो उसे बदनाम करना, ये एक और भी तकलीफ देह बात होती है कि जब आप सियासतदानों के खिलाफ ये कहना शुरू कर दें तो उसका मतलब ये होता है कि आप फिर कोई और गैर सियासी कुव्वत जो है उसे आप चाहते हैं कि वो आए। हाँ। लेकिन कैसी तकलीफ दे बात है, ना जाए मानदल क्या जी, और ना पाए रफ्तर, ना पाए ये पाए मानदल ना जाए रफ्तर। हाँ, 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 जी हाँ, हाँ, तो अब इसमें ये है कि सियासतदान जो थे, तीसरा सियासतदान, तीसरी कुव्वत जो आई, बहुत ज्यादा लोगों को फौरी तौर पर मायूसी हुई। अच्छा, उम्मीद की किरण इसलिए नजर नहीं आती कि अगर फर्ज करो उनके पास कुछ होता, मैं दोनों बातें साथ साथ करूंगा, कुछ होता तो नजर आता, यानी मेरिट के नाम पर मेरिट की धज्जियां जिस अंदाज में बिखेरी जा रही हैं
یہاں شاید اس کے لیے وقت نہ ہو. میں خود بڑا پریشان ہوتا ہوں کہ میں نے تو کبھی سوچا نہیں تھا کہ میرٹھ کا اتنا تذکرہ کرنے والے اس حد تک نیچے چلے جائیں گے کہ ان کا میرٹھ سے ذرا تعلق نہیں ہوگا. اور دوسری بات یہ کہ میں آپ کو, میں نے انہیں اس دن بھی کہا تھا جب میرے پاس تشریف لائے تھے خان صاحب, اس وقت پرائم منسٹر نہیں تھے, تو میں نے انہیں کہا تھا کہ خان صاحب یہ جو کرپشن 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 آپ کہتے ہیں یہ ون پوائنٹ ایجنڈا ہے, یہ صرف پریشر گروپ کا ایجنڈا ہو سکتا ہے. آپ نے گورنمنٹ کرنی ہے, پرائم منسٹر بننا ہے, تو آپ ہمیں پوری بات بتائیں. آج کے دن میں آپ سے ڈاکٹر صاحب ایک شیئر کرتا ہوں اور آپ کے ناظرین سے بات, وہ یہ ہے کہ یہ آپ کا جو سسٹم ہے موجودہ یہ کسی کرپٹ کو سزا نہیں دے سکتا. چھوٹا یس اس کی بالکل. اور یہاں کیا, میں تو آپ کو امریکہ کی مثال دیتا ہوں کہ امریکہ کی یعنی جو کوئنز کورٹ تھی, میں نے وہاں جا کے دیکھا, یعنی کوئنز علاقہ یعنی سپریم کورٹ آف, تو وہاں جا کے میں نے اس کا تجزیہ کیا ایک دفعہ, تو مجھے یوں اندازہ ہوا کہ بڑی مچھلی وہاں نہیں پکا ہوا تھی, چھوٹی چھوٹی مچھلیاں پکڑ کے انہیں بڑی سزائیں دے کے تو بہت بڑا نام کیا جاتا ہے. یہاں بھی صورتحال میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں کہ یہ جو سیاستدان ہیں نا ان پہ کوئی پریشر نہیں ہے, بڑے سیاستدان جن کے پاس پیسہ ہے. جیل میں بھی گئے مطلب؟ نہیں, جیل جانے والا تو چلا گیا نا جس وجہ سے بھی گیا, کرپشن تو خیر تھی نا, لیکن مسئلہ یہ کہ پیسہ وہ نہیں دیں گے. اور اس کی دو وجوہ ہیں, ایک تو پیسہ جو بینیفیشری نا, آپ نے کبھی مریم کی جو وہ بات تھی اس پہ غور کیا ہو, انہوں نے کہا جی کہ آنے والی نسل جو ہے نا, ہماری آئندہ نسل, اس کو بڑا فائدہ ہوگا. ان فیکٹ وہ اس نسل کی نمائندہ ہے جس میں اس کا اپنا بیٹا بھی اور وہ خود بھی, اور حسن اور حسین ہیں, اور یہ وہی ہے جو فواد حسن فواد صاحب جو ہے, جب انہوں نے کوشش کی پلی بارگین کرنے کی تو بچوں نے کہا نہیں جی پلی بارگین نہیں, آپ رہے ہیں جیل کاٹے. چونکہ جو پیسہ وہ بنا چکے ہوتے ہیں ان کے ورثہ نہیں چاہتے کہ یہ پیسہ واپس ہو, تو ایک تو نہ پیسہ واپس ہوگا, چونکہ دونوں باتیں ہیں, پریشر بھی نہیں ہے, اور دوسری بات یہ ہے میں آپ کو عرض کروں, آپ کہہ رہے ہیں کہ یعنی ابا جان جیل سے آتے رہے جاتے رہے اگلی نسل جو ہے وہ تیار, اگلی نسل کو فائدہ ہو رہا ہے, اور ہر جگہ اگلی نسل جو ہے وہ باقاعدہ فائدہ اٹھا رہی ہے. اور دوسرا میں آپ کو سر جی, پھر ہم سیاستدانوں کو کیوں نہ کریں؟ سیاستدان جو ہے وہ ایک بہت بڑا کاروباری سیاستدان ہے, اور وہ اس کا کاروبار یہ ہے کہ وہ سیاست کے ذریعے پیسہ کماتا ہے, اور پھر سیاست کے ذریعے ہی اس پیسے کو وہ سیو کرتا ہے, محفوظ کرتا ہے, ڈیفینڈ کرتا ہے. تو ان حالات میں نہ آپ سزائیں دے سکیں گے اور نہ پیسہ ریکور کر سکیں گے. اور خان صاحب کے ساتھ وہی ہوگا کہ جو اس طرح کی باتیں خالی خولی کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے, کہ جب آپ دیکھیں نا, میں یہ ایک بات آپ سے شیئر کر لوں اسی سیگمنٹ میں, کہ میں حیران ہوا کہ جناب خبر پڑی کہ جی جو کیبنٹ ہے انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ جو پیسہ جو مہنگائی ہوگی وہ تو ٹھیک ہے جی, مہنگائی ہوگی جو بھی انہوں نے پیٹرول کی قیمت بڑھائی تھی اور ساری, اس پہ تو کیبنٹ ٹھیک, لیکن کیبنٹ نے کہا کہ کرپشن کے معاملے میں کسی کو نہیں چھوڑیں گے. بھائی what the hell are you talking, آپ کرپشن کو آپ کیا کر رہے ہیں کرپشن کے ساتھ, کرپشن کے معاملات تو آپ خود کہتے ہیں کہ نیب چلا رہی ہے, یعنی جو کام آپ کا کرنے والا وہاں آپ کچھ نہیں کر سکتے, دوسرا کام جو ہے اس میں آپ کا بڑا زور ہے. اچھا ناصر صاحب, جو کہتے ہیں نا وہ گجڑیا جو تھا وہ شیر آئے کا اتنا نعرہ بلند کیا اس نے کہ جب آیا تو لوگ ڈرے ہی نہیں, کرپشن کے لوگوں کو نہیں چھوڑیں گے, کرپٹ لوگوں کو نہیں چھوڑیں گے, لیکن جب آپ آئے تو کرپٹ لوگ جو دندناتے پھر رہے ہیں آپ کی پارٹی میں بھی ادھر بھی ادھر بھی, 9 مہینے ہو گئے ہیں ان کی کیسز سے, ان کو ضمانتیں ملتی ہیں پھر واپس ہو جاتے ہیں, وہ معاملے چلے جا رہے ہیں, گورنمنٹ کا خرچہ ہو جا رہا ہے, عدالتوں کے پیسے بھی لگے جا رہے ہیں, ہمارے ٹرانسپورٹ کے بھی پیسے لگے جا رہے ہیں, سیکورٹی داروں کے بھی پیسے لگے جا رہے ہیں, پیسہ لگ رہا ہے ان پہ اور مزید. ہمارا جس طریقے سے چودھری صاحب نے کہہ دیا کہ خان صاحب کا ایک ایجنڈا تھا اور کرپشن کے خلاف تھا, تو میرے خیال ناٹ پالیسی, اٹ واز جسٹ اے ورڈ کرپشن. لیکن ہمارے ملک کا جو المیہ ہے سب سے زیادہ, جس طریقے سے جس کی طرف چودھری صاحب نے بھی نشاندہی کی کہ اس ملک کو پالیٹیشین کہہ رہے ہیں یا جو بھی بیوروکریٹ سے مختلف لوگ کہہ رہے ہیں, یہ ہم سب ان کو کہہ رہے ہیں کہ کرپشن ہے, اور کرپشن ایک فیکٹر ہمارے ملک میں ہے, ہماری معیشت کو تباہی کا جو مین وجہ ہے, جو ریزن ہے وہ کرپشن ہے. تو خان صاحب اس پہ اس لیے فوکس کر رہے ہیں, دیکھو پوری دنیا میں جی فوکس کر رہے ہیں, بات سمجھ آتی, اتنا فوکس کیا آج پاکستان ایز اے کرپٹ اسٹیٹ مشہور ہے, جو میں نے ابھی شروعات میں کیا, اس لفظ نے پاکستان کی ریاست کے ساتھ سٹیمپٹ ہو گیا, ایک زمانے میں ٹیررزم ہوا تھا, خرچ کے نکالا ہے ہم نے, ابھی بھی اکثر لوگ سمجھتے ہیں.
पॉलिसी क्या लाए करप्शन को निकालने के लिए आप? देखो पॉलिसी दो किस्म की होती है, जिस तरीके से चौधरी साहब ने कह दिया कि उससे किसी से पैसा रिकवरी नहीं होगा, किसी को सजा नहीं हुई, लेकिन उसका दूसरा अगर रुख हम देखा जाए तो देखो ये डर्टन लॉ होता है, कानून में भी है कि एक लोगों को डराए धमकाए। अगर पहले हम दंदनाते लोग आते हैं, ब्यूरोक्रेट्स थे या जो भी थे हमारे इदारों में, करप्शन खुले आम था, हर बंदा करप्शन ही कर रहा था और कोई अब कोई उनसे पूछने वाले नहीं था। अब आप देख ले जो इस मुल्क के वजीर आजम थे, जो लीडरान थे, चाहे वो पीपल पार्टी के हैं, चाहे नून लीग से ताल्लुक रखते थे, आज वो जेलों का, वो नेब का और वो अदालतों के चक्कर लगा रहे, तो डेफिनेटली उनसे एक आवाम पे एक तासुर पड़ रहा है कि इस मुल्क में अगर बड़े लोग करप्शन कर रहे हैं और उसके साथ ये हो रहा है तो अगर छोटे लेवल पे हो गए तो मेरे ख्याल में ये मिनिमाइज होगी। देखो करप्शन कभी खत्म नहीं होती, किसी मुल्क में भी खत्म नहीं है, मिनिमाइज है सिर्फ, तो हम मिनिमाइज करने की कोशिश कर रहे हैं और खान साहब मेरे ख्याल में इसमें कामयाब हो रहे हैं। देखो क्या सर, मुझे कोई पॉलिसी सर बता दें, इमरान खान साहब करप्ट लीडर नहीं है, ये दुश्मन भी उनके मानते हैं, लेकिन ये चीज तो वो अपने वुजरा में भी ट्रांसफर नहीं कर पा रहे, या फिर ये कि कोई पॉलिसी दे दें कि वुजरा कम से कम प्रोलॉन्ग करें, फिर आपको वुजरा चेंज करने पड़ जाते हैं क्योंकि पॉलिसी नहीं, वुजरा का चेंज करना जो चेंज कर दी वो इस वजह से नहीं कि वो करप्ट थे और उस पर कोई एलिगेशन आई है, बल्कि उसकी मेन वजह ये थी कि खान साहब इस मुल्क के साथ लॉयल है, वो कुछ करना चाहते हैं और इस मुल्क के लिए उनके दिल में दुख दर्द है गरीब के लिए, तो डेफिनेटली उन्हें तारीख एक रकम कर दी खान साहब ने कि उनके अपने वो साथी जो उनके साथ वो स्टेज पे थे, उनके साथ दे रहे थे, और अगर उनको महसूस हुआ कि वो डिलीवर नहीं कर रहे और वो अपने और कौम की तवक्कुआत पे पूरी नहीं उतरे तो उसने उनके अगेंस्ट में एक्शन ले लिया और उनको स्टेप डाउन कर दिया। तो मेरे ख्याल में खान साहब की तर्ज हुकुमरानी में और दूसरे लोगों की तर्ज हुकुमरानी में हमें फर्क समझना चाहिए कि वो लोग अपने दोस्तों को नवाजते थे और आखिर हद तक नवाजते थे, लेकिन खान साहब ये है कि वो करना चाहते थे। देखो मेरे जो प्रोफेशनल खान साहब ने क्या कर दिया कि अगर जो लोग उनके इर्द गिर्द थे और आप लोग भी कह रहे थे, जो सारी मीडिया और सारे लोग एनालिस्ट कह रहे थे कि उनके जो टीम थी वो इतने प्रोफेशनल और वो डिलीवर नहीं कर रहे, तो खान साहब ने उन लोगों की बात सुन के या वो एहसास हुआ और प्रोफेशनल लोगों को लाए, तो इंशाल्लाह हम समझते हैं कि इन प्रोफेशनल लोग डिलीवर करेंगे। नेक्स्ट टाइम पे आप आओगे तो प्रोफेशनल लोग आपको अपनी पार्टी से नहीं मिले, वैसे ये मैं भी नेक्स्ट राउंड में आपसे पूछ लेती हूँ। फैसल साहब, खान साहब जो है करप्ट लीडर नहीं है, खान साहब जो है वो फेयर लीडर है, लॉयल लीडर है, लेकिन ये चीज ट्रांसफर गुजरा में नहीं हो रही, ये चीज जो है ये एज ए पॉलिटिशियन वो नहीं अप्लाई कर पा रहे अपने पॉलिसीज में, तो कब तक ये चूरन बिकेगा कि जी लॉयल है? देखें, कोई भी जो पॉलिटिकल पार्टी होती है उसका इलेक्शन से पहले एक नैरेटिव होता है, और लेकिन जब उनके पास गवर्नमेंट आ जाए तो उस नैरेटिव में एक सिग्निफिकेंट शिफ्ट आनी चाहिए, जो कि अब वो एक पॉलिटिकल पार्टी जो है जो कि पहले मतलब ऑपोजिशन में थी, अब जबकि उसको गवर्नमेंट मिल चुकी है तो उनको डिफरेंट तरीके से नैरेटिव को बिल्डअप करना चाहिए। पहले इनके पास था कि एंटी जो करप्शन मोड है उसमें वो बहुत ज्यादा उसी की वजह से इनको वोट मिला, तो शायद ये अभी तक अपने आप को यही प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग एंटी करप्शन पे ही काम कर रहे हैं और हम लोग करप्ट नहीं है, मान लिया नहीं, नहीं करे काम, लेकिन उसकी कोई पॉलिसी बनाए जी। एफबीआर इदारे है, नैब इदारा है, इन इदारों में से आपने करप्शन कैसे निकालनी है? ऊपर वालों में से निकालनी, नीचे वालों में से निकालनी है, इस्लाहात करनी, सर पॉइंट्स होते हैं ना करप्शन को खत्म करने के, वो तो वर्किंग ही नहीं है, इनको एम्पावर करने की जरूरत है और उसमें फिर इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, गवर्नमेंट को कतन इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, एम्पावर करना चाहिए, नैब को भी एफबीआर को भी एम्पावर करना चाहिए। अब अगली जो बात है, जब गवर्नमेंट मिली पीटीआई को तो सबसे बड़ा चैलेंज गवर्नमेंट के लिए इकोनॉमी को ठीक करना था, इकोनॉमी कुछ तो प्रीवियस गवर्नमेंट्स की वजह से उनकी गलत पॉलिसीज की वजह से, आप कुछ लफ्ज निकाल दें, सारा मलबा उन पे डालते हैं क्योंकि उन्होंने गन मचाया था, लेकिन उसके लिए वर्किंग जरूरी थी पहले, सारा मलबा उन पे भी नहीं डाला जा सकता। बेसिकली इस वक्त आपके रीजन में एक इकोनॉमिक वॉर चल रही है, इकोनॉमिक टेररिज्म इनफैक्ट, बिल्कुल यूएस की और चाइना की, जिसकी वजह से ना सिर्फ के पाकिस्तान बल्कि थ्रू आउट कंट्रीज इस रीजन में जितने कंट्रीज हैं उनकी इकोनॉमी पे बहुत बुरा असर पड़ रहा है। दूसरी जो सबसे बड़ी वजह नजर आती है इकोनॉमी का बुरा होने की, वो ये है कि जो लोकल इंडस्ट्री थी वो फ्लरिश कर ही नहीं सकी तब से कि जब से हमारे यहाँ वॉर ऑन टेरर लड़ी जा रही थी, यहां से लोगों ने पैसा निकाल लिया, वो दूसरे ममालिक में जाके इन्वेस्ट कर लिया,
उस वक्त से हमें हमारे यहाँ लोकल इंडस्ट्री फ्लरिश नहीं की, लेकिन अब जब के अमन आ चुका है पाकिस्तान में, वॉर ऑन टेरर पे कंट्रोल किया जा चुका है और नई गवर्नमेंट आई हुई है, तो इस वक्त क्या करना चाहिए था गवर्नमेंट को कि इनको इकोनॉमिक इस्लाहात में सबसे जो ऊपर प्रायोरिटी पे जो चीज रखनी चाहिए थी वो ये थी कि लोकल जो इंडस्ट्री है उसको रिवाइव किया जाए, आसानियां पैदा की जाएं, जितने भी इन्वेस्टर्स हैं, जितने भी बिजनेसमैन हैं, उसकी वजह ये है कि जब उनके लिए आसानियां पैदा होंगी तो इंडस्ट्री रिवाइव होगी, जब इंडस्ट्री रिवाइव होगी तो ऑटोमेटिकली जॉब्स क्रिएट होंगी लोगों के लिए, और जब जॉब्स क्रिएट होंगी तो इकोनॉमी का हिस्सा बनेगा, पैसा रिवॉल्व करेगा। इसी वजह से हमें आज देखने को मिल रहा है कि IMF के भी पास जाना पड़ा, फिर 6 बिलियन के एवज जो कि उन्होंने 3 साल के अंदर 2 साल के अंदर देना है हमें पाकिस्तान को, उसके एवज उन्होंने डॉलर की भी छूट ले ली कि डॉलर हम अपनी मर्जी से सेट करेंगे और मार्केट जैसे चाहेगी, जैसे डिमांड जो है अमेरिका से आई है बिल्कुल, और इसी वजह से अब अचानक से हमें ये पहली दफा है, आने वाले दिनों में भी अचानक से फ्लक्चुएट होता रहेगा डॉलर, और हमें उसके लिए मतलब पहले से तैयार रहना चाहिए। ये सारी चीजें जो है, ये सारी की सारी चीजें बहुत ज्यादा असर डालती हैं, बहुत ज्यादा असर किस तरीके से डालती हैं कि ये ऑलरेडी से जो बिजनेसमैन पाकिस्तान में पैसा लगाना चाह रहा है उसके जहन पे असर डालती हैं कि आया के वो रेडी है अपना पैसा रिस्क पे लगाने के लिए या नहीं, वो क्योंकि रिस्क फील करता है, कोई भी अपना पैसा उस वक्त लगाता है जब उसको कि मिनिमम रिस्क फील होता है। चौधरी साहब, जितनी भी नियत हो सामने खाना पड़ा है वो जाएगा नहीं पेट में जब तक उसको हाथ से उठा के मुंह में डालेंगे नहीं, आप जितने भी ऑनेस्ट हो जब तक आप वर्किंग नहीं करेंगे फील्ड में, जब तक आप इम्प्लीमेंटेशन नहीं करेंगे पॉलिसीज को, वो आपकी ऑनेस्टी नजर नहीं आएगी, आवाम तक नहीं पहुंचेगी उस खाने की तरह जो टेबल पे पड़ा हुआ है। इमरान खान साहब ने कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ी मिस्टेक कर दी कि उन्होंने उस पॉलिसी पे काम नहीं किया जिस नैरेटिव पे वो काम कर रहे थे। अच्छा, आज हम एक सर्वे कराते हैं, गैलप सर्वे, काफी बड़ा सर्वे होता है, लोगों की राय तहरीके इंसाफ या स्पेसिफिकली इमरान खान की लीडरशिप को देखते हुए, वन मैन जो उनकी जो पर्सनैलिटी है वो उनसे थोड़ा बहुत वो कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार हैं, लेकिन जो माशी सूरत हाल है वो 60% 55% लोग कहते हैं कि ये नहीं संभलने वाली अगले 3-4 सालों में। आपकी क्या राय? मेरी वही राय जो लोगों की राय है। अच्छा, हाँ, मैं लोगों, लेकिन बंदे पे इत्तेफाक है उसको? नहीं नहीं, मेरा जरा बंदे पे भी थोड़ा सा इख्तलाफ है। उसकी वजह यह है, मैं आपको एक कर्ज करूं कि एक तो जाती जो औसाफ होते हैं ना वो महज करप्ट ना होना काफी नहीं होता, काफी नहीं होता, क्योंकि ये एक वस्फ है जो होना चाहिए और ये बहुत बड़ी बात है, लेकिन इसके बाद सलाहियत होती है, सबसे बड़ी सलाहियत। मुझे जो तकलीफ हो रही है ना, यानी ये लफ्ज तकलीफ मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, वो ये हो रही है कि खान साहब जो थे उन्होंने पूरी दुनिया को भी देखा हुआ है, दुनिया में ये तसव्वुर नहीं है कि आप वो बातें करें जो गैर हकीकी हों, जिसकी आपके पास तैयारी ना हो। खान साहब ने वो बातें की, वो उन्होंने ऐलानात किए, यानी आप IMF के पास जाने से बेहतर है मैं खुदकुशी कर लूंगा। तो इससे बड़ी बड़ी, अच्छा, और इससे बड़ी, अब वो सारी बातें अगर देखी जाए तो इसका मतलब ये है कि खान साहब किसी बात के ना उन्हें कोई पता था, सिर्फ ये था कि एक बयानिया था और एक जोर लगा के उन्होंने जो एग्जिस्टिंग सिस्टम था उसको उन्होंने चैलेंज करना था, और लोगों की नफरत जो थी उनके खिलाफ, जो आज भी मैं समझता हूं वजह है, उसे उन्होंने कैश करना था, लेकिन वो इस बात को बिल्कुल नजरअंदाज कर रहे थे कि ये नफरत जो है, ये अगर तो आपका मकसद सिर्फ चंद दिन के लिए जो आप कहते हैं जी मैं जो सोचता हूं कर लेता हूं कि जी आपने पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर बनना है, वो तो आप बन जाएंगे, लेकिन आप क्या उसके बाद तारीख का हिस्सा बनेंगे? तारीख का हिस्सा भी बन जाएंगे, लेकिन तारीख का कौन सा हिस्सा बनेगा? अजी, तारीख का वो हिस्सा बनेंगे जिसे लोग रद्दी की टोकरी में फेंकते हैं, या तारीख का वो हिस्सा बनेंगे जिसे लोग सुनहरी हरूफ से लिखते हैं? मुझे और एक छोटा सा, सॉरी आपकी बात काट, मुझे जो तकलीफ हो रही है वो ये भी है कि क्या हीरोइज्म जो है लोगों के जेहन में, अब लोगों के जो आदर्श है ना, मुझे उनके टूटने का, उनके आपगीनों के टूटने का, कि मासूम से लोग, उनके जेहन में यूं आ रहा था कि जनाब जो आएगा इमरान बनेगा नया पाकिस्तान, अब वो इमरान आया है तो पाकिस्तान जिस तरह का नया बनता जा रहा, और भूख जो है ना इससे बड़ी कोई चीज नहीं है, मैं आपको खौफनाक, यानी खान साहब की वो बात मुझे बड़ी अजीब लगी।
کہ وہاں وہ نظریہ تلاش کرے, اور خان صاحب نظریہ جو ہے وہ سب سے بڑا نظریہ جو ہے وہ بھوک ہے, اور بھوک کو مٹانا سب سے بڑا نظریہ ہے. آپ کہتے ہیں معاشی حالات تو آتے جاتے رہتے ہیں, یہی معاشی مجھے تھوڑا سا آپ مہلت دیں. آپ نے کہا جی بھوک کو مٹانا ہے, تو ابھی 18ویں ترمیم کے بعد نا صوبوں کے پاس بھی سر کچھ نہ کچھ گیا ہے. سندھ میں اس وقت جو ہولناک سچویشن ہے وہ ہمارے لوگ ٹی وی پہ نہیں لے کے آ رہے, صرف اور صرف 30 سیکنڈ کی نیوز میں آتا ہے کہ 500 550 بچہ جو ہے ایڈز کا شکار ہو گیا ہے سندھ میں لاڑکانہ میں, اور جو رتو ڈیرو ان کا گڑھ ہے وہاں پر. یہ 550 سر وہ فگر ہے جو پورے ملک میں بھی مہذب معاشروں میں نہیں ہوا کرتا ہے, وہاں ایک علاقے میں آ گیا ہے. تعلیم کی سچویشن وہاں پہ یہ ہے کہ ڈی سی اور جتنے بھی ایڈمنسٹریشن کے سینئر لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم نے ہاتھ اٹھا لیے, یہ نقل مافیا یہاں سے ختم نہیں ہو سکتا ہے. تو وہاں پہ سر سچویشن جو ہے نا وہ ورس ترین ہے, ایتھوپیا سوڈان اور وہاں بھی نہیں ہوگی. تو یہ جو باقی بیٹھے ہیں جنہوں نے 30-30 سال حکومتیں کی ہیں سر, ان کو بھی آپ ذرا نہیں نہیں میں ان کو تو دیکھیں, آج بھی کوئی ہماری عوام کی ان کے لیے ہمدردی نہیں ہے, محبت نہیں ہے, بلکہ آپ کے وہ سیگمنٹ میں آئے گی بھی غالباً بات کی. یہ جو نواز شریف صاحب ہے وہ لوگ نواز شریف صاحب سے باقاعدہ کرپشن کی وجہ سے نفرت کرتے ہیں, لوگ آصف علی زرداری سے بھی نفرت کرتے ہیں. اور جو بات جو درمیان میں رہے گی تھی, پرابلم یہ ہے کہ اگر یہ سب سیاستدانوں سے نفرت, اور اس نفرت میں خاصا بھی شامل ہو گئے, تو اس کے بعد آپ دیکھیں کہ لوگوں کی یہ مایوسی کس طرف بڑھے گی. ٹھیک بات, یہ خطرہ ہے. اچھا ناصر صاحب ایک بات, بڑے بوڑھے بھی کہہ گئے, ہمارے صحابیہ بھی کہہ گئے, کاروباری جو بندہ ہے وہ لیڈر نہیں ہو سکتا, سیاست دان اچھا نہیں ہو سکتا. ٹھیک بات مان لی ہم نے جی, ان کو سائڈ پہ بھی کر کے دیکھ لیا. ابھی آپ کا جو لیڈر ہے, جو ہمارا لیڈر ہے, جو ہمارا پرائم منسٹر عمران خان صاحب, سیاست دان ہیں, لیڈر ہیں, کاروباری شخصیت نہیں ہے, کاروبار نہیں کرتے ہیں, لیکن پھر بھی کاروباری طبقہ سب سے زیادہ اس وقت نقصان میں ہے. اتنا نواز شریف صاحب کے دور میں بھی اتنا نقصان میں نہیں تھا, کیا وجہ؟ بیسیکلی پہلے تو آپ نے کہا تھا کہ جو گیلپ کے سروے آئی ہے, میری خیال میں اگر وہ نون لیگ کے دور میں دیکھیں اور پیپل پارٹی کا دور بھی, اس میں وہ سروے جو آئے تھے تو اس سے کم ریشو اس میں. آپ ان سے کمپیریزن کر رہے ہیں؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پہلے جب اس وہ دور تھا, وہ حکومت تھی, تو ہم ان پہ کریٹیسزم کر رہے تھے اور سب لوگ کر رہے تھے. تو میرے خیال میں اب ان سے جو گیلپ سروے آئے اس کی پوزیشن خان صاحب کی جو حکومت ہے اس کی بہتر آئی ہے, ریزلٹ بہتر آئے ایز کمپیئر ٹو پیپل پارٹی. معاشی صورتحال کا صرف عمران خان صاحب کی شخصیت پہ ابھی بھی لٹل بٹ ان کو اعتماد رہ گیا. معاشی صورتحال جو ہے ہمارے ملک پہ, جو 30,000 ارب سے زیادہ جو قرضے ہیں, ڈیفینیٹلی یہ 8 ماہ یا 9 ماہ یا 12 ماہ میں یہ نہیں آئے, یہ ہمارے 50 سال سے ہم آئی ایم ایف کے پاس جا رہے ہیں اور یہ اکٹھے ہو رہے ہیں. اور اگر ہمارے بجٹ کی اور ہمارے جو کرنٹ ڈیفیسٹ ہے, ہمارے امپورٹ ایکسپورٹ کے جو ڈیفیسٹ ہے, ہمارا جو خسارہ ہے وہ دیکھے, تو میرے خیال میں وہ 20 کافی بڑھتا چلا گیا ہے. تو ابھی حکومت کے پاس خان صاحب اگر یہ کام نہ کرے, اصلاح نہ کرے, تو میرے خیال میں اب یہ آپشن ہے دوسری حکومت آ کر یہ کمپرومائز کر کے لوگوں پہ پاس آن نہیں کرتے تھے, اور ان چیزوں سے ڈرتے تھے کہ ڈالر بڑھے گا, یہ ہمارا جو مہنگائی آئے گی. دیکھو ایک دن تو ہمیں اس کی طرف جانا ہے, یہ فیصلے لینے دیں, ورنہ ہم دیوالیاپن کی طرف جا رہے تھے. اگر ایک ملک پر 30,000 نہیں, ابھی نہیں, انشاءاللہ جو ڈیسیجن لے رہے ہیں انشاءاللہ اس سے فیوچر میں ہمارا ملک ترقی اور خوشحالی کی طرف گامزن ہوگا. دیکھو اگر ہم بھی کمپرومائز کرتے ہو, آئی ایم ایف سے 6 ارب ڈالر لے کے اور ان میں سے 1 ارب ڈالر کو لوگوں کو سبسڈیز میں اور ان پہ دے دیتے تو لوگ تو خوش ہوتے, آپ لوگ بھی کہتے کہ واہ واہ. لیکن اگر ایکچولی حکومت کی پہ دیکھ لے اور پاکستان کی مستقبل پہ دیکھ لے تو وہ ان کے لیے کافی نقصان دہ ہوتا ہے. خان صاحب میں یہ ہے کہ وہ فیکٹ کرنا چاہتے, جو حقیقت ہے وہ حقیقت پہ لانا چاہیے. اس قوم کو بھی سمجھنا چاہیے کہ ملک جس معاشی حالات ہے, اسی معاشی حالات میں معاشی سخت فیصلے لینے ہوں گے. اور اس کے لیے ایک سخت فیصلہ ہے منسٹری کا, لاسٹ گورنمنٹ نے لیا, میں نے ذاتی طور پہ بہت سے پروگرام میں اس کی مخالفت کی, آپ نے وہی فیصلہ سخت فیصلہ لے لیا, اتنی شدید مخالفت کی. ایمنسٹی یہ جو ایسے ڈکلیریشن اس کو یہ کہہ رہے ہیں, بیسیکلی ہمارا ملک جو جس پوزیشن میں ہے یا جسے ہم جس طریقے سے ہم دہشت گردی سے یا حالات ہمارے آئے ہیں, جس طریقے سے ہم یہ ٹیررزم سے نپٹے ہیں, ٹیررزم یا مارشل لا سے نکلے ہیں, تو ڈیفینیٹلی یہاں پہ کرپشن کافی ہوئی, اور ہمارے ملک میں ہمارے معاشرے میں ٹیکس کلچر نہیں ہے. تو لوگ جہاں بھی ہیں, چاہے بیوروکریٹس ہے,
چاہے پولیٹیشن ہے، چاہے انڈسٹریلسٹ ہے یا بزنس کمیونٹی ہے، وہ ٹیکس دینے سے ڈرتے ہیں، وہ ٹیکس نہیں دیتے ہیں اور انڈر گراؤنڈ وہ دوسرے اکاؤنٹس رکھ کے وہ اپنے آپ کو تو خود اچھی اچھی گاڑیوں میں گھومتے ہیں، اچھے اچھے گھروں میں رہتے ہیں، لیکن گورنمنٹ کے لیے اور قوم کے لیے ایک روپیہ دینے کے لیے نہیں۔ تو اگر ان حالات میں اگر آپ ایمنسٹی اسکیم نہ لائے تو گورنمنٹ کو کیسے ہم دوسرے جو نیٹ ورک ہے ریونیو کا کیسے بڑھائیں گے؟ سال پہلے بھی سیم حالات تھے لیکن آپ لوگوں نے کیوں مخالفت کی؟ تو اس کے لیے نہیں، دیکھو اس کے لیے یہ صرف یہ نہیں، میرے خیال میں آئندہ کے لیے بھی جب تک پاکستان اپنے پاؤں پہ کھڑا نہ ہو یا ہمارے ریونیو کی پوزیشن اتنی ہو کہ ہم سٹرونگ ہوں۔ سال پہلے بھی آپ سچویشن بالکل ٹھیک بتا رہے ہیں، سال پہلے ڈیڑھ سال پہلے یہ سچویشن تھی، ایمنسٹی جب آ رہی تھی تب آپ نے کیوں مخالفت کی پھر؟ دیکھو وہ جس طریقے سے میرے کولیگ نے کہہ دیا کہ وہ جو اپوزیشن میں بندے ہوتے ہیں وہ سٹیج پہ آ کے کچھ اور کہتے ہیں، اور جب آ کے گراؤنڈ ریئلٹی پہ اور پریکٹیکل آ جاتی تو اس سچویشن کو پھر وہ کر لیتے ہیں۔ چلیے ماننا آپ نے کہ آپ پریکٹیکل ریئلٹی میں آ گئے، اب پتہ چل رہا ہے۔ دیکھو ڈیفینیٹلی جب آپ دیکھو جب اپوزیشن ایک منٹ جب اپوزیشن پہ ہوتے ہیں تو آپ سٹیج پر کھڑے ہو کے چاہے فضل الرحمان صاحب نون لیگ پیپل پارٹی والے وہ دوسری دنیا کی دوسری قوموں کے بارے میں جو منہ میں آئے وہ کہیں گے، لیکن جب حکومت میں آتے ہیں تو وہ پھر احتیاط کرتے ہیں، وہ اپوزیشن میں آپ کی سٹیٹمنٹ جو ہے مختلف ہو سکتی ہیں، ہماری بھی تھی تو اب جو مختلف، چلے ٹھیک ہے ایک بات تو مانی، انہوں نے کم از کم کے ریلائز کیا کہ ہم نے کام کچھ اور کرنا تھا، بولا کچھ اور تھا۔ اچھا لیکن ابھی جو سچویشن ہے اس وقت میں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ 9 ماہ جو ہے یہ اتنی تنقید کے لیے کہیں کم ٹائم ہے اور ہم زیادہ تنقید کر رہے ہیں؟ بالکل فیئر ہو کے بتائیں۔ جب تک تو 6 مہینے تھے اس وقت تک تو میں بھی کہتا رہا کہ بہت کم ٹائم ہے، لیکن اب اوبویسلی ٹائم جو ہے وہ زیادہ لگ رہا ہے اور ان پہ تنقید جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے ہو رہی ہے اور وہ ویلڈ تنقید ہے ان کو۔ لیکن آپ ذہن میں رکھیے کہ آپ نے لوگوں کو 30-30 سال دیے اور پھر جا کے ان پہ تنقید کی ہے، یہ بھی ذہن میں رکھیے، اور بہت بری تنقید ان پہ کی گئی ہے۔ اس کا بیسیکلی جو سارے کا سارا دار و مدار ہے وہ ہماری پولیٹیکل سوچ پہ، ہماری پولیٹیکل سوچ اس طریقے سے ابھی تک پروان نہیں چڑھ سکی کہ جس کی وجہ سے ہمیں اس طرح کی سوچیں جو ہیں وہ جلدی سوچنی پڑے۔ میں بحثیت ایک اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس میں سمجھتا ہوں کہ ان پہ جو تنقید ہو رہی ہے وہ بہت اچھی ہو رہی ہے اور وہ ہونی بھی چاہیے۔ تنقید بلا اصلاح تو میرا خیال ہے ویسے بھی ہر چیز کے لیے بہتر ہی۔ بالکل، جہاں تک بات ہے ایمنسٹی کی اسکیم کی، میری نظر میں یہ بہت کڑوی گولی ہے، لیکن اب پاکستان کو یہ نگلنی چاہیے۔ یہ ناصر صاحب کی بات ٹھیک ہے، ٹیکس کلچر نہیں ڈیولپ ہے تو یہ ہماری مجبوری بھی بن گئی، یہ کرنی چاہیے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب جنرل مشرف کا ماشاء اللہ لگا اس ملک میں تو اسی طریقے سے جو انویسٹرز تھے، اسی طریقے سے جو بزنس مین تھے، انہوں نے پیسہ جو ہے وہ مارکیٹ سے نکال لیا تھا۔ پیسہ مارکیٹ سے نکال کیونکہ اس وقت ایک ایسی فضا قائم کر دی گئی تھی جس میں کہ انسرٹنٹی تھی، چیزیں انسرٹن تھیں، جب بھی چیزیں انسرٹن ہوتی ہیں بزنس مین جو ہے وہ پیسہ مارکیٹ سے نکال لیتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب لیکن انہوں نے ایک اور کام کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا انہوں نے بڑا ایک اچھا پریسیڈنٹ سیٹ کیا تھا، whoever the advisor was I must salute him، انہوں نے یہ کیا تھا کہ نوٹ بھی نئے جاری کیے تھے، ہزار ہزار کے اور 500 کے انہوں نے نوٹ دیے تھے، اور دوسرے چھوٹے نوٹ بھی نئے آئے تھے پاکستان کے۔ اس سے یہ فائدہ ہوا تھا کہ جو بھی کرپشن کا مال کہیں پہ کسی نے گڑے کھود کے تو دفنایا ہوا تھا وہ اچانک سے پھر باہر آ گئے تھے، کیوں؟ کیونکہ وہ نوٹ جو ہیں وہ چینج صرف بینک سے ہو رہے تھے اور اچانک سے پھر بینک بنے تھے۔ پہلے ہمیں صرف اور صرف 1-2-3-4 بینک نظر آتے تھے، پھر اچانک سے نئے نئے بینک نظر آنا شروع ہو گئے، کیوں؟ کیونکہ ایک دم سے مارکیٹ میں پیسہ آیا تھا۔ اس مارکیٹ میں پیسے آنے کی وجہ سے پھر آپ کو یاد ہے کہ وہ چھوٹے قرضے بھی دیے گئے، پھر اچانک سے لوگوں کے ہاؤس ہولڈ میں قسطوں پہ فریج بھی ملنا شروع ہو گئے، موٹر بائک بھی ملنا شروع ہو گئے، گاڑیاں بھی ملنی شروع ہو گئی، کیوں؟ کیونکہ بینکوں میں پیسہ تھا، وہ لون دے رہے تھے۔ ٹھیک ہے، تو یہ جو چیزیں ہیں یہ بہت کڑوی چیزیں ہوتی ہیں کسی بھی گورنمنٹ کے لیے، لیکن یہ نگلنی پڑتی ہیں۔ اچھا چودھری صاحب، نواز شریف صاحب نے نون لیگ نے کہا جی ہم اب سڑکوں پہ نکلنے والے ہیں، ہم تحریک چلانے والے ہیں، ڈالر آپ نے کہاں سے کہاں پہنچا دیا، تو یہ انہوں نے باقاعدہ اعلان کر دیا اس بات کا، کتنا کامیاب ہو جائیں گے؟ بالکل کامیاب نہیں ہوں گے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جہاں تک نواز شریف صاحب کا تعلق ہے یا ان کی پولیٹیکل پارٹی کا تعلق ہے، وہ سارے کے سارے دیکھ رہے ہیں، پارٹی وہی ہوتی ہے جو اس کی قیادت کر رہا ہوتا ہے، تو قیادت سے ہی مزاج بنتا ہے۔ ساری کی ساری قیادت بنیادی طور پر وہ ہے جو پیسہ بنانے والے ہیں، کاروباری لوگ ہیں، ان میں مال بنا کر ہضم کرنا، اسے ایڈجسٹ کرنا، ڈائجسٹ کرنا، یہ تو انہیں آتا ہے، لیکن جو سیاست اس طرح کی تکلیف دہ سیاست ہے وہ نہیں کر سکتے۔ اور آپ نے دیکھا، میں آپ کو ایک عرض کروں کہ یہ
آپ اس کی تاریخ سے واقف ہے کہ یہ سیاسی پارٹی بنی کس طرح. آپ پیپلز پارٹی کا اور اس کا موازنہ نہیں کیا جا سکتا. پیپلز پارٹی تو آہستہ آہستہ کرتے کرتے گر رہی ہے نا, وہ ریزنٹمنٹ پہ کھڑی ہوئی تھی. یہ تو گراوٹ سے کام شروع ہوا ہے نا, مطلب ان کا معاملہ اور ہے. وہاں وہ تو کیا بلندی اور کیا پستی, کہاں ذوالفقار علی بھٹو جو اف آئی ایم اسیسینیٹڈ اور وہ سینہ تان کے کہتے ہیں کہ جی مجھے تاریخ کا حصہ بننا ہے, میں کمپرومائز نہیں کروں گا. اور کہاں آج کرپشن کو بچانے کے لیے زرداری صاحب کہتے ہیں کہ جناب میں سڑکوں پہ آؤں گا اور بلاول کو انگاروں پہ چلنا ہوگا, یعنی روپے بچانے کے لیے, آپ کے جعلی اکاؤنٹ بچانے کے لیے بلاول کو انگاروں پہ چلنا ہوگا. ذوالفقار علی بھٹو نے کسی کو انگاروں پہ اس لیے نہیں چلایا تھا. وہ بھی سر ماشاءاللہ ویسے بڑی خوبصورتی سے انہوں نے اپنی اتنی بڑی پارٹی کی جو اسٹرینتھ ہے نا, اس کو خودکشی کرائی ہے زرداری صاحب نے. اچھا تو دوسرا نہیں, اس لیے کہ ان کا مسئلہ ہی نہیں ہے پالیٹکس, ان کا کام ہو رہا ہے. اور وہ کام دیکھیں نا, یہاں وہی کام تھا جو وہاں لے گئے, وہی بڑی بڑی پارٹیاں خاص طور پہ بیریا والے, یہ وہ جہاں حکومت کر رہے تھے پریزیڈنٹ ہاؤس میں وہ بیٹھا ہوا تھا, وہاں انہوں نے کہا جی آپ فکر نہ کریں, اگر ہم کب محدود ہو گئے سارے کا سارا ملیر جو ہے انہیں, ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور وہ سارا کچھ انہیں دے دیا, تو وہ ان کا گلشن کا کاروبار چل رہا ہے. ادھر صورتحال یہ ہے, میں آپ کو عرض کروں یہ جو نون ہے, نون کے اندر کوئی ایسا تحریک چلانے والی بات نہیں ہے, ریزنٹمنٹ پاور نہیں ہے. اور خاص طور پہ ایک آپ کے ہر روز جب آپ کے ان کے لیڈر کی جو اس وقت لیڈر نمبر ون ہے خادم اعلیٰ, سابق خادم اعلیٰ, وہ ان کی خبریں شادیوں کی چلتی ہیں, مطلب اسی طرح کی شادیوں کی اور اسی طرح ان شادیوں سے متعلقہ ادویات کی, اور اس طرح وہ ساری زندگی کا ایک سٹائل ہوتا ہے. ایک بندہ جس نے تحریک چلانی ہوتی ہے, جس نے مقابلہ کرنا ہوتا ہے, جو انقلابی ہوتا ہے, اس کی زندگی بڑی کٹھن ہوتی ہے, بڑی سخت ہوتی ہے. نہ ان کی قیادت کی وہ زندگی سخت ہے, اور نہ ان کے ساتھ جتنے بڑے آپ نے پیسے والے سارے ہیں, چاہے وہ یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ پی ایم ایل این سے زیادہ ریزنٹمنٹ پاور تو عمران خان کے اندر تھی. ہاں عمران خان کے اندر یہ میں آپ کو عرض کروں, عمران خان بنیادی طور پر ایک اس کے اندر شوق تھا, ایک جذبہ تھا, ایک جنون تھا. اب یہ بدقسمتی ہے کہ انہیں بہت ساری چیزوں کا پتہ نہیں تھا, وہ الگ بات ہے, لیکن عمران خان پاکستان کے لیے سنسیئر تھا, سنسیئر ہے. ہی واز ناٹ آفٹر منی, اس کا کرپشن یہ نہیں تھا کہ پیسے کے لیے. پیسے سے عمران خان نے نفرت کی, اور ہماری پسندیدگی کی وجہ بھی یہ ہے کہ عمران خان کا یہ ریکارڈ سب لوگوں کے سامنے ہے کہ اس نے پیسے کے پیچھے نہیں گیا. یہ الگ بات ہے کہ وہ خرچ پیسے بھی کنجوسی کی حد تک پیسے سے اسے لگاؤ, چائے پانی نہیں دیتا صرف, اب تو چائے پانی بھی بند ہو گیا, چائے پانی تو. لیکن یہ ہے کہ یہاں معاملہ یہاں تو سارا کھلا سارا حساب کتاب ہے. اچھا آپ کو لگ رہا ہے موومنٹ کا اعلان جو ہے وہ بیکار جائے گا, مریم صاحبہ گاڑیاں گھما لیں اپنا میڈیا سیل گھما لیں. مریم صاحبہ کا آپ نے رویہ دیکھا ہے کہ پورا عرصہ انہوں نے جب تک یہ کوشش کی ہے کہ کہیں سے ریلیف مل جائے, اس وقت تک مریم صاحبہ نہیں بولی. جب انہیں یہ چھ ہفتے کے بعد جیل دوارا والد صاحب کو جانا پڑا, آپ مجھے یہ بتائیں کیا خوب کسی نے کہا کہ جناب کیا کمال کیا نون لیگ نے کہ اتنا بڑا مجمع جسے وہ لاکھوں کا مجمع کہتے ہیں وہ سارا مل کے تو اپنے قائد کو جیل بھیجنے جا رہا ہے کہ چلو جناب واپس قائد کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے آؤ چلے جناب قائد کو وہاں. بھائی آپ اگر فرض کرو قائد کے ساتھ ہے تو آپ وہاں کچھ اور کریں کام, جیل بھیجنے والا کام تو نہیں نا کرنے والا. میں ویسے دوبارہ آپ کی طرف آتی ہوں کیونکہ اگر یہاں پہ بھی ایسے ہی حال ہے, اور پیپلز پارٹی کا بھی آپ بتا چکے ہیں زرداری صاحب نے سبحان اللہ طریقے سے بیڑا غرق کیا ہے, عمران خان صاحب اکیلے رہ گئے ہیں اب کرپشن لیس بندے, تو پھر ہمارے پاس آپشنز کیا رہتے ہیں؟ یہ آپشن آپ بھی ہمیں بتا دیں ذرا پہلے, ناصر صاحب کیا آپشن رہتے ہیں ہمارے پاس؟ آپشن انشاءاللہ عمران خان صاحب ہیں اور ان کے پاس نہیں ان کے پاس کیا آپشن ہے وہ بتا دیں ہمیں, پارٹی میں کون کون سے آپشن ہیں ان کے پاس؟ ان کے پاس پیپلز پارٹی ہے. انشاءاللہ خان صاحب اس ملک کو ایک ڈائریکشن کی طرف لے جائے گا. سر مجھے آپشن بتائیے آپ, کیونکہ آپ اپنی پارٹی سے آپشن نہیں لے رہے آج کل. دیکھو جو جس طریقے سے آپ نے چودھری صاحب سے کہے کہ جو ان کے وہ احتجاج کی کال ہے اس میں کتنا دم ہے, نہیں میرے خیال میں ہمیں اس کو کرٹیسائز کرنا چاہیے, کرٹیسزم اس پہ کرنا چاہیے. دیکھو جب خان صاحب ان کی حکومت میں احتجاج کر رہے تھے تو وہ یہ کہہ رہے کہ یہ ترقی اور خوشحالی اور پاکستان کے معاشرے پہ کر رہے, تو میرے خیال میں ان کو بھی وہ دور یاد آنے چاہیے, چونکہ ابھی پاکستان کی جو معیشت ہے وہ اس میں ان لوگوں کا بھی ہاتھ ہے, تو ان کو بھی چاہیے کہ وہ ان احتجاجوں سے وہ باز رہے اور کم از کم ایک ایجنڈے پر جو معیشت کا ایجنڈا ہے اس پہ کر. بے شک وہ الیکشن جب آئیں گے تو اپنی سیاست بھی کر, قوم کے سامنے اپنے ایجنڈا بھی رکھ دیں. سر آپ سوال میرا آپ دوبارہ جواب دیں گے ضرور, میں بریک سے واپس آتی ہوں. اس کے بعد لیٹس ہیو اے سمال بریک.
जी वापस आते अपने प्रोग्राम की तरफ। इकबाल बड़ी खूबसूरत बात कह गए थे, ये जो बहुत बात करने वाले लोग हैं उनके अमल में जब कमी नजर आती तब याद आते हैं हम इकबाल जैसे लोग। वो कहते थे कि इकबाल बड़ा अपदेशक है, मन बातों से मोह लेता है, गुफ्तार का गाजी तो बना, किरदार का गाजी बन ना सका। चौधरी साहब बातें बड़ी हो गई हैं और अभी हो भी रही हैं बातें, और जिस बात से आपने एंगल बदलना होता था नासिर साहब ने करके दिखाया, वो उसका जवाब नहीं देते हैं फिर। हमें ये बताएं कि इस पार्टी के अंदर, मौजूदा गवर्नमेंट की पार्टी के अंदर ऑप्शंस मौजूद हैं, इनके लोग ऐसे हैं कि जो चल जाएंगे आगे जाके? चार साल पड़े हैं सर अभी। नहीं, मैं आपको एक कर्ज करूं, बात ये होती है कि आपने चलाना, लीडर जो है उसका काम है उन्हें चलाने का। अब बहुत सारे लोग जिनके ऊपर हमें बड़ी तवक्कोआत थी, मतलब शफकत महमूद, मैं समझता था कि भाई बड़े डिलीवर करेंगे, शीरी बाजारी सर वो एजुकेशन की सीट पर सर बैठे हुए। मैं हैरान हुआ हूँ, यकीन माने कि मुझे जरा बराबर शफकत साहब में कोई ऐसी बात नजर नहीं आई। हाँ। जो एक यानी टिपिकल ब्यूरोक्रेट जो है ना, उनके अंदर का ब्यूरोक्रेट और गर्दनकड़ी वाला ब्यूरोक्रेट वो बाहर आ गया, काम कोई नहीं करना। इसी तरह शीरी मजारी जो है, सिवाय वो चस्के के जिया वजारत की जिंदगी में ख्वाहिश थी, वजारत मिल गई, वरना हम समझते थे कि यार इतनी बड़ी ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट है और अगर ह्यूमन राइट्स की वजारत इसे मिलेगी तो हर मामले में नजर आ रही होगी कि जनाब ये कर रही है, वो कर रही है, ह्यूमन राइट्स के इश्यूज को उठाएगी। मैं हैरान इसलिए हो रहा हूं कि खान साहब को जो चीज करनी चाहिए, एक तो खान साहब को वो रवायती जो चीज है ना खुशामदी, उनसे निकलना चाहिए। अगर उनके अंदर देखे सबसे बड़ा, अच्छा आपको लगता है वो खुशामदी उसमें आते हैं कानों के कच्चे, दोनों में डिफरेंस? दोनों खूबसूरत इम्तजाज है। अच्छा। उसकी वजह यह है, एक तो चूंकि उनके अंदर है हीरोइज्म, खान साहब अभी भी कैप्टन है, कप्तान साहब है, और कप्तान जो होता है उसको अपनी शॉट्स की तारीफ की बड़ा शौक होता है कि जी खान साहब आज आपने जो शॉट मारी सर, मैच जिता दे हमें कप्तान बना मैच। अच्छा मैं आपको अर्ज करूं ना, अब निकलेंगे ना जब उससे वो क्रिकेट से आएंगे पॉलिटिक्स में और डे टू डे लोगों के मसाइल से हकीकतों को समझेंगे तब है। अब ये अगर आप बिल्कुल फार्सिकल बातें जो यानी बिल्कुल रेट्रिक आपका यानी सुन के लोग हैरान रह जाते हैं कि भाई आप कहां खड़े हैं, आप बातें किस तरह, आप मुझे ये बताएं, आपसे मुराद खास साहब ये बताए कि आपने अगर पंजाब में डिलीवर करना है तो क्या इस तरह की क्यादत के साथ आप डिलीवर कर सकते हैं? यानी मजाक ना बनाए लोगों का। अगर आप देखें ना, आपकी जुबान नहीं थकती ये कहते हुए कि जी मैरिट मैरिट मैरिट, और आप जो लगा रहे लोग आप, मैं यकीन माने मैं एक एक की आपको मिसाल देने लगूं आप हैरान रह जाएंगे। चीफ जज जो लगाया अभी उन्होंने, मतलब गिलगित बल्तिस्तान का, वो कोई ना कभी जज रहा है ना कोई इस तरह का उसका एक्सपीरियंस है, यानी कभी किसी गवर्नमेंट ने पहले वालों ने भी कोई अच्छा नहीं किया, लेकिन किसी तरह का कोई पीसीओ जज लगा देते थे, कोई कुछ लगा देते थे, इन्होंने तो बिल्कुल हद ही कर दी। तो खान साहब को ये चाहिए कि कम अज कम अपने मेरिट का ख्याल रखे, मेरिट के ऊपर लोगों को लाए, और दूसरा ये सॉरी मैं एक जुमला ये कहूंगा कि ये ना करे कि जहां कोई जरूरत हो फौरी तौर पर एक नया बंदा रख ले, आप गुरबत बटाने के लिए एक स्पेशल असिस्टेंट रख ले, गुरबत इस तरह नहीं मिटेगी। आप इतने ज्यादा लोग उन्होंने अन इलेक्टेड रख लिए, अपने इलेक्टेड लोग, अपने लोग भी खफा हो जाते हैं, अपने इलेक्टेड लोग मौजूद है, बड़े बड़े कॉम्पिटेंट नासिर साहब जैसे लोग मौजूद है, तालब ने कई जैसे लोग, बड़े पुराने लोग मौजूद है। डॉक्टर साहब एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज इसी तनाजुर में जो चौधरी साहब ने कहा है, बहुत अच्छी बात की चौधरी साहब ने, लेकिन यह है कि किसी हद तक मैं इनसे इख्तलाफ नहीं करूंगा। उसकी वजह यह है कि जैसे ही मुझे बहसियत जर्नलिस्ट जो कुछ सामने नजर आया वो मैं बयान करने की कोशिश करता हूं। जैसे ही ये गवर्नमेंट आई, इनका एक नैरेटिव बिल्डअप ऑलरेडी से हुआ हुआ था कि वो ये नैरेटिव था कि सारे के सारे ब्यूरोक्रेट्स जो हैं वो उनकी वजह से ये सारे प्रॉब्लम्स आए हैं। ऐसा नहीं है। जो पिछली दो गवर्नमेंट गुजरी है पाकिस्तान में वो बेसिकली क्या है कि वो सारी की सारी क्या थी कि वो ब्यूरोक्रेटिक रूल के तरीके से चली हैं, ठीक है। उससे पहले जो गवर्नमेंट चलाई गई थी वो लोकल बॉडी गवर्नमेंट और गवर्नमेंट पार्शली गवर्नमेंट, जो सूबाई गवर्नमेंट और नेशनल गवर्नमेंट, ये दोनों कर रहे थे। उसमें अब प्रॉब्लम क्या आया है कि ये जो गवर्नमेंट है ये बेसिकली इन्होंने आते साथ ही
ब्यूरोक्रेट्स को डीमोनाइज किया है. सारे के सारे ब्यूरोक्रेट्स जो हैं वो करप्ट नहीं है, ये इनको समझने की जरूरत है. ये वो लोग हैं जो कि कैरियर ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो कि ऑफिस में हर दिन क्या हो रहा है और आगे हमारे क्या क्या मकासद हैं वो सारे के सारे जहन में लेके चलते हैं आगे. उनके ऊपर थोड़ा सा एतमाद करने की जरूरत थी इनको, इन्होंने अभी तक नहीं किया. अभी भी इनके पास टाइम है, गवर्नमेंट को चाहिए कि वो उनको सेगमेंटाइज करें और उनमें से जो अच्छे ऑफिसर्स हैं उनकी बात माने. अच्छा ना सर, वक्त थोड़ा सा मुख्तसर हमारे पास रहेगा, ये बताइए इमरान खान साहब पार्टी के अंदर के जो लोग हैं, जो स्ट्रगलर हैं, जो नजरिए के ऊपर पार्टी के चल के और आए हैं, उनकी बात सुनते नहीं है या वो लोग शर्मा शर्मी आगे तक जाते नहीं है? नहीं, खान साहब मेरे ख्याल में जितने भी उनके पुराने साथी हैं या जो एमएनएज है या इलेक्टेड मेंबर है उनको टाइम भी देते हैं. खान साहब से खुद मैं 2-3 दफा अभी ये बीइंग अ प्राइम मिनिस्टर मिला हूं. उनकी नियत और उनकी जो सोच है उस पर कोई शक नहीं कर सकता, लेकिन चूंकि अभी डेफिनेटली अभी जो आए हैं हुकूमत में आए हैं और उनको जो माशी टीम मिली है तो डेफिनेटली वो प्रोफेशनल, खासकर जो स्टेट बैंक का जो गवर्नर है बीआर का है और जो अभी जो मिनिस्टर ये प्रोफेशनल लोग है और प्रोफेशनल लोग जो डिसीजन करते हैं डेफिनेटली वो इकोनॉमी को एक प्रोफेशनली डील करेंगे तो उससे अवाम पे जो रुपया की डिप्रिसिएशन है या ऐसे नुकसान आ रहे. मेरी नजदीक बिंग पाकिस्तानी में पार्टी के उससे हट के ये कहना चाहता हूं कि खान साहब को ये करना चाहिए था कि चूंकि खान साहब को लोगों ने बहुत जोश खरोश से वोट दी है और वो चाहते कि कोई चेंज ले आया जाए और जो खुसूसन वो गरीब और अमीर तबके के बारे में वो कह रहे थे तो उनको ये चाहिए था कि अभी डॉलर की फ्लक्चुएशन ना भी ना आती और ना हमारे हालात ही होते. अगर वो आके और कम अज कम वो डिसीजन लेते जो फॉर एग्जाम्पल जो ये ऐलान करते कि जो हमारी इम्पोर्ट हो रही बाहर से बड़ी बड़ी गाड़ियां उसको 100% बैन कर लेते और जो पाकिस्तान में मैन्युफैक्चरिंग गाड़ियां हैं उसमें वो खुद भी इस्तेमाल कर लेते और अपने वजरा को भी और कौम को भी कहते और जो जो गाड़ियां हैं उस पर ज्यादा टैक्स लगाते ताकि लोगों को इनकम भी आते. इस तरीके से कॉस्मेटिक जो इंडस्ट्रीज है जितनी भी पाकिस्तान की इंडस्ट्रीज है उनको सारे पे मैक्सिमम उस पर बैन लगाते ताकि हमारी मईशत और हमारी इंडस्ट्रीज भी डेवलप होती और हमारी इकोनॉमी भी स्टेबल. वक्त खत्म हो गया लेकिन आपने बड़ी खूबसूरत बात जाते जाते कर दी. हमें याद आया कि ऑपोजिशन टीवी पे आके मशवरे दिया करती थी, आज आप पार्टी के लोगों को टीवी पे आके बात करनी पड़ रही है. मैं आपकी चूंकि जो माशी टीम है उनको ये चाहिए थे, हम भी चाहते हैं कि गरीब पे बोझ ना हो, अमीर को बेशक आप उसको उससे पैसे ले ले. ठीक है अचोल साहब, सिर्फ आप सीनियोरिटी की वजह से एक मुझे लाइन लास्ट बताइए, आपका रिमार्क इसके ऊपर क्या है जो लास्ट स्टेटमेंट है इसके ऊपर? बड़ा आई लव इट. जी जी अच्छा. बहुत खूबसूरत बात इन्होंने की और ये बात मैं समझता हूँ कि पार्टी के अंदर इसी तरह के लोग होने चाहिए और खान साहब के हीरोज जो हैं और मेरे हीरोज वो इस तरह के लोग हैं जो पार्टी के अंदर बैठ के, वरना देखे ना ये जो दम मस्त मस्त जो है ना ये तो हर कोई करता है. पार्टी को इस तरह के लोगों की जरूरत है जो कलंदराना तरीके से आपको ये बता सके और खान साहब को जो हम तवक्को करते हैं कि वो हमारे हीरो हैं उनका मिजाज ये होना चाहिए कि इस तरह हाँ बोले जी आप. और एक छोटी सी मिसाल जाते जाते जुल्फकार अली भुट्टो की मिसाल याद रखनी चाहिए कि राव खुर्शीद अली खान ने 5 साल मुखालफत की उनकी मरहूम ने और भुट्टो साहब ने जब टिकट देने का वक्त आया तो उन्होंने कहा जी सबसे पहले टिकट का ऐलान मैं करता हूँ राव खुर्शीद अली खान के लिए क्योंकि उन्होंने सारा 5 साल मुझ पर तनकीद की. उन्हें तनकीद करने वालों के वो हीरो से मजीद हीरो बन जाता क्योंकि लोग गरीब जो लोग थे वो बड़ी ज्यादा. बहुत शुक्रिया आज के प्रोग्राम हमारे साथ रहने के लिए. जी ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, जो कि रियासत के अंदर की जो सियासत है उस पर हम नजर जरूर रखना चाहते हैं, लेकिन एक बात याद रखिए कि डेमोक्रेसी के अंदर उलझा के या उलझ के या अंदरूनी सियासत में उलझ के ये मत भूलिए कि आपके इर्द गिर्द आपके बहुत से दुश्मन हैं जो आपके नजरियाती रियासत होने की वजह से भी आपसे नफरत करते हैं. आज एक मिडल ईस्ट के ऊपर पूरी की पूरे धमाके और अटैक और इसके बाद ये बेल्ट ईरान पे जाके कहीं ना कहीं रुकती नजर आती है. वो हालात क्यों बन रहे हैं, क्यों पेट्रोल महंगा होता जा रहा है, क्यों सऊदी अरब के जो ऑयल के टैंकर्स हैं उनके ऊपर अटैक हो रहे हैं, ये तमाम वाकियात इनकी कड़ियां ये भी मिलाना सीखिए. सिर्फ और सिर्फ आज कौन तहरीक का दावा कर रहा है, कौन ऐलान कर रहा है, कौन नई मूवमेंट चला रहा है, कौन क्या कह रहा है आपकी अंदरूनी सियासत में ये काफी नहीं है, क्योंकि हम दुनिया की वाहिद रियासत हैं, इस्लामी रियासत हैं जो नजरिए की बुनियाद पे बनी. बहुत से 54 ममालिक हैं जो अपने आप को मुस्लिम मुल्क कहते हैं लेकिन पाकिस्तान वाहिद है जिसकी तश्कील और तख्लीक ही ऐसे नजरिए पे हुई थी जिसे इस्लाम कहते हैं. इसलिए हमें अपना ख्याल सिर्फ अंदर नहीं बाहर से भी रखना चाहिए. आज के प्रोग्राम इनसाइड पाकिस्तान विद अमारा, इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़.